अस्सलाम वालेकुम। उर्दू डिस्कवरी के मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, दोस्तों, दुनिया में बहुत से ऐसे इंसान आए जिनके पास बेपनाह ताकत थी और उनका हुक्मरानी करने का अंदाज इंतहाई ज़ालिमाना और बेरहमाना था। आज भी हमारे इस सरजमीन पर ऐसे लोग मौजूद हैं। इन नामवर और ताकतवर शख्सियात में सरपरस्त है नॉर्थ कोरिया के सरबराह किम जोंग उन। उनका चेहरा चाहे हर वक्त मुस्कुराहट से खिलता हो, मगर ये इंसान बहुत गुस्से वाला है। इस बात से तो हर कोई वाकिफ है, मगर किम जोंग के बारे में ये बात बहुत ही कम लोग जानते हैं कि इसके पास जो खरबों डॉलर्स की दौलत है, वो इस दौलत को कहां और कैसे खर्च करता है। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके साथ मौजूद बेल आइकन को दबाएं और वीडियो में आखिर तक बने रहे। दोस्तों, गरीब आवाम का सरबराह होने के बावजूद किम अपनी दौलत बस ऐशो आराम में उड़ाता है, मगर फिर भी नॉर्थ कोरिया के अवाम उनके लिए तब तक तालियां बजाते रहते हैं जब तक उनके हाथ जख्मी नहीं हो जाते। इस वीडियो में बात करेंगे कि कैसे किम अपने गरीब अवाम का पैसा अपने ऐशो इशरत, आराम व सुकून और सिक्योरिटी के लिए इस्तेमाल करता है। दोस्तों, नॉर्थ कोरिया के सरबराह किम जोंग उन का शुमार दुनिया की ताकतवर शख्सियात में होता है। इसकी हैसियत खजाने पर बैठे किसी सांप की तरह है, क्योंकि किम जोंग की इजाजत के बगैर नॉर्थ कोरिया में कोई परिंदा पर भी नहीं मार सकता। अगर कोई शख्स गलती से भी ऐसी गलती कर बैठता है तो किम उसे निशाने इबरत बना देता है। नॉर्थ कोरिया का शुमार गरीब ममालिक में होता है, क्योंकि नॉर्थ कोरिया में 1 करोड़ से ज्यादा आवाम को 2 वक्त की रोटी भी मैसर नहीं। इस गुर्बत की सबसे बड़ी वजह अवामी टैक्स से हासिल होने वाली बड़ी रकम का किम की अय्याशियों पर खर्च हो जाना। यह शख्स अपनी अय्याशियों और ताकत के एतबार से दुनिया भर में अपना कोई सानी नहीं रखता। दोस्तों, आप ये जानकर हैरान होंगे कि नॉर्थ कोरिया में आप अपनी मर्जी से बाल भी नहीं कटवा सकते। अगर कोई ये गलती करता है तो इतनी छोटी सी खिलाफ वर्जी पर सख्त सजा और भारी जुर्माना आयद कर दिया जाता है। जो हुक्मरान इतने ताकतवर, जालिम और जाबिर हो, उन्हें यकीनन हमेशा सिक्योरिटी खदशात लाहक रहते हैं। यही वजह है कि किम की सिक्योरिटी प्लानिंग इतनी सख्त होती है कि कोई परिंदा भी इसके आसपास पर नहीं मार सकता। किम की सिक्योरिटी में मार्शल आर्ट्स के दर्जनों आदमी शामिल हैं। इनको रखते वक्त इनकी फिटनेस, निशानाबाजी और मार्शल आर्ट्स के कवानीन का खास ख्याल रखा जाता है। ये एहलकार किम के सफर के दौरान इसकी गाड़ी के गिर्द जॉगिंग करते हुए चलते हैं। दिलचस्प तौर पर इन तमाम सिक्योरिटी एहलकारों पर यह शर्त भी लगाई गई है कि किसी भी एहलकार का कद किम से 1 भी इंच लंबा नहीं होना चाहिए। किम जोंग का कद 5 फुट 5 इंच है। यही वजह है कि इन एहलकारों के कद या तो किम के बराबर है या फिर इससे 1 इंच कम है। वाज़ेह रहे कि किम जब हवाई सफर करता है तो एक जैसे 2 जहाज़ों में सफ़र करता है, ताकि किसी को पता ना चले कि किम किस जहाज़ में सवार है। इससे मुलाकात करने से पहले किसी भी गैर मुल्की को मोबाइल फ़ोन समेत हर किस्म की इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस सिक्योरिटी एहलकारों को जमा करवानी होती है। दोस्तों, किम जोंग की लग्जरी कार्स के बारे में अगर बात की जाए तो किम के पास दुनिया की सबसे महंगी और महफूज मर्सिडीज कार्स मौजूद है। वैसे तो दुनिया भर के लीडर ज्यादातर मर्सिडीज ही इस्तेमाल करते हैं, लेकिन किम जोंग की बात अलग है। इसके पास मर्सिडीज मैबैक S600 और मैबैक S62 है, जिसकी कीमत $2 मिलियन से भी ज्यादा है। नॉर्थ कोरिया जैसे गरीब मुल्क के सरबराह के पास दुनिया की महंगी तरीन मर्सिडीज कार्स का होना वाकई हैरानकुन बात है, क्योंकि ये गाड़ियां ना सिर्फ बुलेट प्रूफ है, बल्कि इन पर ग्रेनेड बॉम्ब भी असर नहीं करता। बल्कि इसके अलावा किम के पास 100 से ज्यादा यूरोपियन लग्जरी कार्स भी मौजूद है, जो हर वक्त इसके गैराज में खड़ी रहती है। दोस्तों, किम को फ्रेंच डिजाइन वाले सिगरेट पसंद है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक किम का फेवरेट सिगरेट ब्रांड लॉरेन है। इसके एक पैकेट की कीमत $44 है, लेकिन एक मखसूस लेदर पैकिंग में इसकी कीमत $165 से भी बढ़ जाती है। पाकिस्तानी करेंसी के मुताबिक इसके सिगरेट की कीमत 2,70,000 रुपए से भी ज्यादा बनती है। दरअसल नॉर्थ कोरिया को कई तरह की पाबंदियों का सामना है, जिसकी वजह से ना तो ये अपनी प्रोडक्ट किसी मुल्क को बेच सकता है और ना ही किसी से लग्जरी आइटम्स खरीद सकता है।
لیکن اگست 2013 میں عالمی طاقتیں اس وقت حیران رہ گئی جب انہوں نے نارتھ کوریا کے سمندر میں ایک لگژری یاٹ کو دیکھا۔ اس یاٹ کی بغیر کسٹم اور ڈیوٹی کی قیمت $87 لاکھ سے بھی زیادہ تھی، مگر کم نے پابندیوں کے باوجود اس جدید یاٹ کو سیکرٹ طریقوں سے اسمگل کر کے منگوا لیا ہے۔ دوستو، کم جونگ کی فیورٹ شراب وسکی اور کوربنیک ہے۔ یاد رہے، ہر سال 200 کروڑ کی برانڈڈ شراب نارتھ کوریا میں منگوائی جاتی ہے۔ کم شراب کا اتنا شوقین ہے کہ کبھی کبھار تو ایک وقت میں 2 بوتلیں بھی ختم کر دیتا ہے۔ MSN نامی ایک نیوز ایجنسی کے مطابق کم ہر سال $3 کروڑ صرف شراب پر خرچ کر دیتا ہے۔ اسے ہینسی نامی الکوہل کا بھی بڑا شوق ہے، جس کی ایک بوتل کی قیمت پاکستانی $4 لاکھ ہے۔ دوستو، کم جونگ شاہی کانوں کے علاوہ شاہی لائف سٹائل کا بھی بڑا شوقین ہے، اسی لیے اس کے پاس 17 شاہی محلوں کے علاوہ ایک پورا آئی لینڈ بھی ہے، جو کہ سچ میں قابل دید ہے۔ اس آئی لینڈ میں 200 فٹ کا پول، $60 ملین کی یاٹ واٹر سلائیڈز، لگژری پارک اور ایک مکمل فٹ بال گراؤنڈ بھی موجود ہے۔ اس آئی لینڈ میں وہ اپنے خاص مہمانوں کو ٹھہراتا ہے، جنہیں ہر وقت دنیا کی ہر سہولت میسر ہوتی ہے۔ 2018 میں عالمی میڈیا میں ایک خبر رپورٹ ہوئی جس کے مطابق نارتھ کوریا کی فوج بھوک سے مر رہی تھی۔ اس خبر کے بعد کم نے فوجی ہیڈ کوارٹر کا دورہ کیا، جس میں فوجیوں کو کھانا دینے کے ساتھ یہ یقین دہانی کرائی گئی، مگر یہ مسئلہ صرف یقین دہانی تک محدود رہا، کیونکہ کم دوسروں کا اس وقت سوچے گا جب اس کے خود کی بھوک ختم ہوگی۔ یوں لگتا ہے کہ طاقت کے نشے میں چور کم کی بھوک قبر کی مٹی میں جا کر ختم ہوگی۔ دوسری جانب کم جونگ کے کانوں کو دیکھا جائے تو اسے ایرانی کیوپر اور لابسٹر پسند ہے۔ اس کے علاوہ اسے کوک میٹ پسند ہے، جسے جاپان سے خاص طور پر کم کے لیے منگوایا جاتا ہے۔ یہ دنیا کا سب سے مہنگا اور نایاب ترین گوشت ہے۔ مزید اس کے پسندیدہ کانوں میں امریکن چیز، سوشی سوپ اور برازیلین کافی شامل ہے۔ کم جونگ نے کبھی شاہی زندگی کے علاوہ کسی اور زندگی کو نہیں دیکھا، کیونکہ اس کی پرورش بھی ایک پرائیویٹ شاہی اسکول میں ہوئی ہے۔ اسی لیے کہا جا سکتا ہے کہ کم کو اپنے پیٹ سے آگے کوئی دنیا نظر نہیں آتی۔ فلوٹنگ ریسٹورنٹ دوستو، یہ خاص قسم کا انوکھا ریسٹورنٹ ہے جسے دنیا نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ 5 اسٹار فور سیزن بیریئر بی ریزورٹ نامی یہ فلوٹنگ ریسٹورنٹ 1988 میں آسٹریلیا میں کھولا گیا تھا۔ یہ دنیا کا پہلا فلوٹنگ ریسٹورنٹ تھا۔ سمندر میں تیرنے والے اس جنت نما ریسٹورنٹ میں 200 کمرے، ایک نائٹ کلب، کئی بیئرز بار، سوئمنگ پولز اور لگژری بیڈ روم شامل ہیں۔ 1997 میں نارتھ کوریا نے اسے خرید لیا تھا۔ فروری 2019 میں جب کم نے اس کا دورہ کیا تو یہ کہتے ہوئے اسے دوبارہ تعمیر کرنے کا اعلان کیا کہ اس کا ڈیزائن انتہائی بیکورڈ ہے، اسی لیے اسے دوبارہ تعمیر کیا جائے۔ دوستو، کم جونگ کے پرائیویٹ جہاز کو چمائے 1 اور گوشوک 1 کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کے پاس ایئر فورس 1 نامی جہاز بھی ہے۔ 2018 میں ان کا ایک پرائیویٹ جہاز اس وقت سامنے آیا جب کم ٹرمپ کے ساتھ ملاقات کرنے کے لیے اپنے طیارے کے ذریعے سنگاپور پہنچا تھا، جسے اسٹیٹ ایئر لائن ایئر کوریا آپریٹ کرتا ہے۔ یہ ایک رشین ایئر کرافٹ ہے جسے 39 سال پہلے بنایا گیا تھا۔ اس ایئر کرافٹ نے سنگاپور ایئرپورٹ پر قدم رکھتے ہی سبھی لوگوں کی توجہ حاصل کر لی تھی۔ کم اپنی میٹنگ کرنے کے لیے اسی جہاز کا استعمال کرتا ہے۔ یہ ہوا میں اڑتی ہوئی کسی لگژری ہوٹل سے کم نہیں لگتا۔ اسے شاید ہی کسی عام آدمی نے دیکھا ہو۔ دوستو، شاہی لائف سٹائل اور شاہانہ ٹاٹ باٹ اپنی جگہ، لیکن اپنے علاوہ دوسروں کا بھی سوچنا چاہیے۔ آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ کر کے ہمیں آگاہ کریں۔